बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ मिशल बुखारी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल मिशल बुखारी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक औरत अगर घर की चारदीवारी में भी महफूज नहीं है और खौफ के आलम में ज़िंदगी गुजार रही है तो सोचिए कि ऐसा मौशरा अखलाकियात के मैदान में कहाँ खड़ा है। 3 दिन से हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर घरेलू तशद्दुद का शिकार रहने वाली सदफ ज़हरा नामी लड़की के कत्ल की खबर गर्दिश कर रही है। सदफ के घर वाले ये कहते हैं कि सदफ के शौहर अली सलमान अलवी ने इनको कुछ दिन पहले ये बताया कि इसकी बीवी सदफ ने ख़ुदकुशी कर ली है, लेकिन इसके घर वाले ये कहते हैं कि अली सलमान ने ही इस पर तशद्दुद किया और इसको कत्ल करके इसकी लाश पंखे से लटका दी। अली सलमान अलवी गिरफ़्तार हो चुका है, लेकिन अभी तक इसका बयान और पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने नहीं आई। इस वाक़े के बाद हमेशा की तरह हमारे माशरे में एक बार फिर घरेलू तशद्दुद को लेकर एक डिबेट शुरू हो गई है। इसको रोकने का मुतालबा शुरू कर दिया गया है। बहुत से लोग इस हसास मसले पर लिख रहे हैं, इस पर बात कर रहे हैं, इस पर डिबेट कर रहे हैं। अब सवाल ये है कि सदफ ज़हरा का कत्ल हुआ कैसे और क्या वाकई वो घरेलू तशद्दुद का शिकार थी भी या नहीं। इस हवाले से अभी हतमी तौर पर कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन जहाँ तक बात है घरेलू तशद्दुद की, तो ये जितना हसास मसला है उससे कहीं ज़्यादा पेचीदा और मुश्किल भी है। वो इसलिए क्योंकि अभी तक हमारा मुआशरा इसे एक बड़ा जुर्म तस्वर नहीं करता जिस तरह से किया जाना चाहिए और जिस तरह तमाम तरक्की याफ्ता और महज़्ज़ब ममालिक में किया जाता है। पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान ने घरेलू तशद्दुद का बिल पास किया और इस पर कानून बना लिया, लेकिन इस कानून पर अमल दरामद तसल्ली बख्श नहीं है। KPK में अभी तक ये कानून बन ही नहीं सका। इस सूबे को भी चाहिए कि इस कानून को बनाए और इस पर अमल दरामद भी करवाए। हम लोग चाहते हैं कि हमारी औरतों को घर से बाहर इज़्ज़त मिले, मुआशरे में इज़्ज़त मिले, लेकिन हमारी औरत अपने घर में ही अगर महफूज नहीं है तो बाहर कौन इसे इज़्ज़त या एहतराम देगा। औरतों पर घर में जो तशद्दुद किया जाता है इसमें मुख्तलिफ़ वजूहात हैं। हमारे यहाँ गैरत के नाम पर कत्ल होता है, ज़्यादती की जाती है, अगवा, गाली गलोच, मारपीट, जहनी अजियत, ये सब इसमें शामिल है। ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक 90% ख़वातीन जो पाकिस्तान में वो किसी न किसी किस्म के तशद्दुद का शिकार होती हैं, जबकि 4% सिर्फ ऐसी हैं जो इस तशद्दुद को रिपोर्ट कराती हैं, और इससे भी कम तादाद उन ख़वातीन की है जो अपने साथ होने वाले तशद्दुद के ख़िलाफ़ कानूनी चाराजोई करती हैं। इसी तरह जो काम करने वाली ख़वातीन हैं, चाहे वो घरों पर काम करने वाली हों, दफातर में या फैक्ट्रीज़ में काम करने वाली हों, उनको भी जिनसी या नफ्सियाती तौर पर हिरासा करने, ज़ना बिलजब्र, कम तनख्वाह, बिला मुआवजा काम लेने, नक्लो हरकत में रुकावट, प्रोफेशन को चुनने में पाबंदियाँ, रोज़गार के मौक़े न होना, बिला वजह तनकीद, अगवा और इंसाफ तक रसाई की में जो रुकावट जैसे मसाइल हैं उनका सामना करना पड़ता है। इस मामले में हुकूमत, रियासत, पुलिस, क़वानीन सभी कमज़ोर हैं, और अगर औरत अपने हक़ में आवाज़ उठाना भी चाहे तो उसे कहा जाता है कि लोग क्या कहेंगे, दुनिया क्या कहेगी, बर्दाश्त करो, शौहर खुद ही ठीक हो जाएगा, वक्त दो रिश्ते को। यूँ पहले ही कदम पर जब ख़ानदान ही की तरफ से लड़की की हौसला शिकनी कर दी जाती है तो फिर मुआशरे से क्या गिला। इसके अलावा मामला जब पुलिस के पास जाता है तो पुलिस भी सालसी करवाने की कोशिश करती है और ये कहती है कि घर का मामला है, घर के मामलात घर में ही अच्छे लगते हैं, अपने रिश्ते को बचाओ, बर्दाश्त करो। यानी ये पुलिस जिसका काम है इंसाफ फराहम करना, उस लड़की को उस तशद्दुद से बचाना और मुजरिम को कैफ़रे किरदार तक पहुंचाना, वो उसी ख़ातून को समझा बुझा के वापस भेज देते हैं। यानी अगर थोड़ी सी करेज उसमें आई भी है तो उसको भी डिस्करेज कर दिया जाता है। देही इलाकों में घरेलू तशद्दुद ज़्यादा नज़र आता है, लेकिन शहरी इलाकों में घरेलू तशद्दुद ना होने के बराबर रिपोर्ट होता है। हमारे माशरे में गैर तालीम याफ्ता और पढ़ी लिखी दोनों ख़वातीन ही मार खा रही हैं। ऐसे वाक़ात में इन ख़वातीन को सबसे पहले आगे आना चाहिए जो पार्लियामेंट में बैठी हैं, लेकिन उनकी तरफ से भी अक्सर बेहिसी नज़र आती है। एक अच्छी मिसाल पार्लियामेंट में हमें उस वक्त नज़र आई जब एंटी हैरासमेंट एक्ट, जो कि पीपल्स पार्टी के दौर में मंजूर हुआ था, उसे पीपल्स पार्टी ही की खातून ने पेश किया। तो न सिर्फ इस जमात के मर्दों ने इसे सपोर्ट किया, बल्कि दीगर सियासी जमातों के मर्दों ने भी इसे मंजूर करवाने के लिए मुकम्मल रज़ामंदी ज़ाहिर की। एमनेस्टी इंटरनेशनल के मुताबिक औरतों और लड़कियों पर तशद्दुद आजकल इंसानी हुकूक के मसाइल में सबसे बड़ा मसला है, और पाकिस्तान में हर दूसरी औरत अपनी ज़िंदगी में कभी न कभी
گھریلو تشدد کا شکار رہی ہے۔ یہ تو کچھ فیکٹس اینڈ فگرز تھے، اور صدف زہرا کے حوالے سے یہ چونکہ صدف زہرا جو ہے وہ ایک پروڈیوسر اور ایک میڈیا کے حوالے سے جو منسوب شخص ہے اس کی بیوی ہے، اس وجہ سے شاید اس کو زیادہ اہمیت دی جا رہی ہے، ورنہ اس قسم کے واقعات روزانہ بڑی تعداد میں رپورٹ ہوتے ہیں۔ اور جہاں تک علی سلمان علوی کی بات ہے تو آپ سب جانتے ہیں کہ اس کا تعلق میڈیا سے ہے۔ آسمہ شیرازی ایک معروف اینکر ہیں، ان کی ٹیم کا یہ ممبر ہے، ان کا یہ کانٹینٹ پروڈیوسر ہے، سال سال سے ان کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ اور اس میں جہاں قانون نافذ کرنے والے اداروں کا کام ہے کہ وہ اس کو پراپر انویسٹیگیٹ کریں ایک کیس اسٹڈی کے طور پر، اور اگر یہ شخص ملوث ہے اور یہ گھریلو تشدد کا واقعہ تھا تو پھر اس کو کیفر کردار تک پہنچائیں، اس کو قرار واقعی سزا دی جائے، اس کو ایک عبرت کا نشان بنایا جائے، تاکہ جو معاشرے میں اس قسم کے واقعات ہو رہے ہیں وہ نہ ہوں۔ کیونکہ اگر اس سے پہلے بھی اس طرح کے واقعات کو صحیح طریقے سے ٹریٹ کیا جاتا تو میرے خیال میں یہ واقعات جو ہیں یہ اتنے تواتر کے ساتھ سامنے نہ آتے۔ لیکن اس کا ایک اور پہلو جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو معاشرتی سطح پر میرا اور آپ کا جو فرض ہے، جو ہماری ذمہ داری ہے، اس کو نبھانا اس طرح کے معاملات میں یہ بہت ضروری ہے۔ عموماً یہ کہا جاتا ہے اگر پسند کی شادی ہے تو اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ گھر والے کہتے ہیں کہ تمہاری اپنی مرضی ہے، چونکہ تم اپنی پسند سے شادی کر رہی ہو تو پھر ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ اور یہ بھی ایک ڈر اور خوف ہوتا ہے، جیسے کہ صدف کے ساتھ بھی شاید ہوا کہ وہ اس طرح کے واقعات کو جب اس کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے یا اس کو اذیت دی جاتی ہے یا اس پہ تشدد کیا جاتا ہے تو وہ اپنی فیملی اور اپنے گھر والوں تک یہ بات جو ہے پہنچانے سے گریز کرتی ہے، کیونکہ اس کو یہ پہلے ہی کہہ دیا جاتا ہے۔ عموماً ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ اگر ارینج میرجز بھی ہوں تو ان میں گھر والے یہ کہہ کے رخصت کرتے ہیں کہ اب جا رہی ہو تو واپس تمہاری میت ہی آنی چاہیے، تمہاری لاش ہی آئے گی۔ تو وہ بھی ایک پریشر ہوتا ہے، جو ہمارا معاشرتی جو رویے ہیں ان کی وجہ سے ہمارے جو سو کالڈ اور ہمارے جو فرسودہ جو نظام ہیں اور جو رسومات ہیں پاکستان کے اندر، ان کو ختم ہونا چاہیے، ان کو ڈسکریج کرنا چاہیے۔ اگر واقعی کسی کے اوپر تشدد کیا جا رہا ہے، کسی کو زیادتی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، کسی کو اذیت دی جا رہی ہے، وہ خاتون ہو، وہ مرد ہو، وہ بچہ ہو، وہ کوئی بھی ہو، میں یہ سمجھتی ہوں ایک تو اس کی اپنی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ بغیر کسی خوف، بغیر کسی ڈر، بغیر کسی دباؤ کے اس کو رپورٹ کرے اور اس کو سامنے لائے اس شخص کو جو ان چیزوں میں اس طرح کے تشدد کرنے میں ملوث ہے، وہ چاہے شوہر ہے، وہ باپ ہے یا وہ کوئی بھی ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جو ہمارے میڈیا سے چونکہ یہ واقعہ ایک طرح سے لنکڈ ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ نہ صرف میں بلکہ ہمارے تمام میڈیا کے لوگوں کو، اور خاص طور پہ آسمہ شیرازی صاحبہ، کیونکہ ہم اینکرز جو ہیں ہم ٹیلی ویژن پر آ کر بھاشن بھی دیتے ہیں، بڑی بڑی باتیں بھی کرتے ہیں اور لوگوں کے حقوق کی حوالے سے بہت زیادہ جو ہے بات کرتے ہیں، خواتین کے حقوق کے حوالے سے بہت بات کرتے ہیں۔ تو میرے خیال میں ایک پڑھا لکھا شخص، میڈیا سے تعلق رکھنے والا شخص، جس کے حوالے سے یہ سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا یا گمان بھی نہیں کیا جا سکتا تھا کہ وہ اس طرح کی چیز میں ملوث ہوگا، میں سمجھتی ہوں کہ نہ صرف آسمہ شیرازی صاحبہ کو بلکہ ہم سب کو اس کے خلاف، اگر واقعی وہ ملوث ہے اس میں، تو اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے اور اس کو عبرت کا نشان بنانا چاہیے، تاکہ آئندہ کوئی شخص اس قسم کا اقدام اٹھاتے ہوئے 100 مرتبہ سوچے۔ آج کی اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئے موضوع کے ساتھ۔ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے، میری ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔